अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बतूल राजपूत और आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स और मेरे साथ फाद हुसैन साहब मौजूद हैं। फाद साहब, पहले तो जश्न आज़ादी मुबारक आपको भी और सारी कौम को भी जश्न आज़ादी मुबारक। रिवायती सा जुमला है बट इट मीन्स अ लॉट। इट डज, क्योंकि देखिए 77 साल हो गए हैं और हमारी रोज़ाना की बुनियाद पे हम बात करते हैं कि हालात कितने मुश्किल हैं और किस तरीके से मसाइल में हम घिरे हुए हैं, और उसमें सच्चाई है क्योंकि प्रॉब्लम्स तो हैं, यानी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन ये वो एक दिन होता है जिस दिन वाकई में आपको अच्छा लगता है कि आप अपना परचम जो है उसको लहराएं, आप अपने मुल्क के बारे में अच्छी बातें करें। आप ये भी देखें कि ग्लास आधा खाली होता है लेकिन आधा पुर भी होता है, उस हवाले से भी देखें। तो मेरे ख्याल में हमें ये मौका मिलता है इस दिन के हम पाकिस्तान को सेलिब्रेट करें, जो कि हमारा मुल्क भी है और हमारी शनाख्त भी है। बिल्कुल, और टॉप स्टोरीज का आगाज इसी से करेंगे कि पाकिस्तान की आज़ादी को 77 साल गुजर चुके हैं, तो हमने क्या खोया है और क्या पाया है। और फिर ये भी डिस्कस करेंगे कि आर्मी चीफ ने कल एक तकरीर की और उसमें एक वाज़ेह पैगाम दिया और लगता है पीटीआई का सबर टूट रहा है। देखिए, मेरे ख्याल में जो कुछ कल चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने कहा उसमें काफ़ी कुछ है जो जिस पे बहस हो सकती है, जो बड़ा एम्फेटिक तरीके से उन्होंने बातें की। तो वो जो 2-3 पॉइंट्स थे बहुत ही अहम, उस पर ज़रा आज थोड़ी सी अगर हम गुफ्तगू करें तो ज़रा इंपॉर्टेंट होगा। और एक और अहम स्टोरी है कि एक तरफ मुल्क की मईशत की आप हालत देख रहे हैं, फिर जलफैज़ वाले मामले की वजह से जो सियासी हलचल मची है उसकी वजह से तो और क्वेश्चन मार्क्स का इजाफा हो गया। बिल्कुल, और सिमिलरली देखें कि मेरे ख्याल में उसमें जो जिस तरीके से वो जो उस दिन का बड़ा इवेंट था वो तो हो गया, लेकिन जिस तरह कहते हैं ना, उस दिन भी मैंने जिक्र किया था कि एक जल्जला है और जल्जले के आफ्टर शॉक्स होते हैं, वो चलते रहते हैं। तो मेरे ख्याल में अभी जो आफ्टर शॉक्स हैं वो हमें और भी काफ़ी अरसे तक जो है वो फील होते रहेंगे और उसके नतीजे में जो हमारी पॉलिटिकल सिचुएशन है उस पर एक बड़ा डीप इम्पैक्ट होगा। चलिए बाकायदा आगाज करते हैं कि आज 14 अगस्त है। तो हम सब अरशद नदीम की वजह से बहुत खुश हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा क्रिटिकली देखते हैं आज कि क्या खोया और क्या पाया। देखिए, मेरे ख्याल में जो इस वक्त आज की सूरत हाल है उसमें पाकिस्तान में एक मायूसी है, इसमें तो कोई शक नहीं है। वो मायूसी क्यों है, उसमें सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि जो हमारी इक्तिसादी हालात हैं वो अच्छे नहीं हैं। उसमें हम आज ये बहस कर सकते हैं कि कुछ हद तक एक स्टेबिलिटी आ रही है, यानी पिछले 5-6 महीने में कुछ इस तरह की चीज़ें हुई हैं जिससे बज़ाहिर लगता है कि मामला थोड़े कंट्रोल में आ रहे हैं, लेकिन अल्टीमेटली जो पाकिस्तान के हर शख्स के ऊपर जो इम्पैक्ट हो रहा है वो तो कम नहीं हो रहा। यानी बिजली ने तो के बिलों ने तो कमर तोड़ के रख दी है। फिर महंगाई जो एक उरूज पे पहुंची थी अब कुछ हद तक थोड़ी सी नीचे आ रही है, बट इट इज़ स्टिल टू अर्ली। उसके अलावा भी जो हालात हैं वो मुश्किल हैं और जो एक आम शहरी की जो ज़िंदगी है वो अगर आप मवाजना करें पिछले 5-6 साल पहले से, तो उसमें ज़ाहिर बात है मुश्किलात ज़्यादा है। उसके अलावा देखें ना, साथ साथ हमारे जो इश्यूज़ हैं, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो रहा है। हमारे यहाँ जो पॉपुलेशन ग्रोथ है, बतूल दुनिया में जो सबसे ज़्यादा तो पॉपुलेशन ग्रोथ से उनका शुमार होता है, जिस पे कोई फ़ख्र की बात नहीं है क्योंकि इतने ज़्यादा आबादी बढ़ती जा रही है लेकिन वसाइल उस तरीके से इंक्रीज़ नहीं हो रहे, अपॉर्चुनिटीज़ उस तरीके से इंक्रीज़ नहीं हो रही। तो तमाम पाकिस्तानी दबाव में हैं और ख़ास तौर पे जो हमारा नौजवान तबका है, असल इम्पैक्ट तो उस पर, क्योंकि वहीं से ट्रिगर होता है ना फिर कि भाई आपकी मुल्क के बारे में कितनी होप्स हैं, और अगर ये एक सुनने में आ रहा है कि जी जिसको मौका मिलना है वो बाहर जाने की सोच रहा है, तो ये एक रिफ्लेक्शन है उस मायूसी की। लेकिन उसके साथ साथ देखिए, मेरे ख्याल में द वेरी फैक्ट के 77 साल बाद हम यहाँ पे मौजूद हैं, एक तगोदो जो है वो जारी है। बहुत हमने जो है वो इम्प्रूवमेंट्स भी की हैं, हालांकि आजकल ढूंढने तो नज़र नहीं आती लेकिन एक्चुअली तो हैं। और उस हवाले से मेरे ख्याल में जहां हमें आज सेलिब्रेट करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे जो मर्जी आप कह लें, मुल्क तो हमारा है ना, मुल्क तो हमारा है, शनाख्त भी हमारी है। तो हम ही ने इनको ठीक करना है, हम ही ने इन मसाइल से जो है वो निमटना है, और हम ही लोगों ने वो इक़दामात उठाने हैं, वो पॉलिसीज़ बनानी है जिनसे जो अगली जनरेशन है उसके लिए ये मुल्क जो है वो बेहतर हो। तो इसलिए मैं तो आज के दिन जो है वो ग्लास को भरा हुआ देखूंगा, आधा भरा हुआ, और मैं कहूंगा कि आज के दिन अगर हम ये कहें, हालांकि कुछ लोग कहेंगे जी बड़ा ये एक रिवायती सा एक जुमला है, लेकिन आज के दिन ऐसा हमारे पास ये मौका है, और किसी दिन ना हो आज के दिन, कि हम ये कह सकें कि अल्टीमेटली जो चैलेंजेस हमारे सामने हैं उनमें आंखों में आंखें डालकर और ये कहें कि जी हमने इम्प्रूव करना है, हमने बेहतर होना है, हमने पाकिस्तान को जिस आज सिचुएशन में है 8 से साल बाद, 5 साल बाद, 10 साल बाद जो है इसको बहुत बेहतर
जो है बिल्कुल। और फात साहब, पिछले कुछ दिनों में जो सोशल मीडिया पे ट्रेंड्स चल रहे थे उनमें से बेशतर ट्रेंड्स बहुत डिप्रेसिंग थे, लेकिन अब पिछले कुछ दिनों में ये भी हमने देखा कि अरशद नदीम की वजह से एक वेव ऑफ हैप्पीनेस है पाकिस्तान की आवाम के अंदर, और उसको लोग ये भी कह रहे हैं कि चलो 14 अगस्त का तोहफा हो गया, तो उससे भी आवाम का सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत बड़ा है। तो आज का दिन इसलिए भी अच्छा बिकॉज वी जेन्युइनली हैव few more things to be happy. देखिए, मेरे ख्याल में अरशद नदीम ने जो कामयाबी हासिल की अपने लिए और हमारे पाकिस्तान के लिए, वो क्योंकि आज के दिन से जुड़ गई है जश्न आज़ादी से, तो ये एक स्पेशल मौका है। और मैं आपको बताऊं कि जो अरशद नदीम का जो एक मार्का है ना, कि उसने न सिर्फ ये कि गोल्ड मेडल हासिल किया बल्कि ओलंपिक रिकॉर्ड तोड़ा, और एक बार नहीं 2 बार तोड़ा। ये बहुत बड़ा उसकी अचीवमेंट है, लेकिन शायद उससे भी बड़ी एक अचीवमेंट है, और वो ये है कि इस बटे हुए फ्रैक्चर्ड मुल्क को उसने एक मुख्तसर लम्हे के लिए मुत्तहिद कर दिया। ये बहुत बड़ी बात है। आज पाकिस्तानी किसी चीज पे भी मुत्तफिक नहीं है एक्सेप्ट अरशद नदीम पे, सब उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो आज के दिन अगर हमें वो इमेजेस देख के खुशी हो रही है, पूरी कौम को खुशी हो रही है, तो इससे बड़ा तोहफा आज़ादी का क्या हो सकता है। अगेन लोग कहेंगे रवायती जुमला है, लेकिन जेन्युइनली मैंने खुद भी देखा है, आपने भी देखा होगा कि अरशद नदीम की कामयाबी से जो एक मोमेंटम बिल्ड हुआ है, हर यानी क्या बच्चा हो, क्या बूढ़ा हो, मर्द हो, औरत हो, कोई भी हो, उसकी सियासी वाबस्तगी इधर की हो उधर की हो, सबको आज अच्छा लगा एक पाकिस्तानी होते हुए। तो मेरे ख्याल में अरशद नदीम के लिए की सबसे बड़ी जो कंट्रीब्यूशन है आज के दिन वो ये है। बिल्कुल। और बाय द वे जितने उनको इनामात मिल रहे हैं, जितनी उनकी तारीफ हो रही है, वो कम है। उसके आगे जो बातें थी जो हमने कल की थी वो आज हम दोहराएंगे नहीं, बट आज मेरे ख्याल में आज देखिए ना, आज वो प्राइम मिनिस्टर ने कल उनके ऑनर में इशाइया दिया, उन पे इनामात की जो है वो बहुत सारी उनको नवाजा गया। फिर आज सुबह जो मेन 14 अगस्त का फंक्शन था उसमें वो मौजूद थे, फिर उसके बाद वो पेशावर गए हैं, वहाँ पे उनको ऑनर किया गया है, और मेरे ख्याल में अब शाम को कराची जा रहे हैं, वहाँ भी तो मेरे ख्याल में उनको जो ऑनर मिल रहा है वो फुली डिजर्व। और ऑल्दो फात साहब, हम इस वक्त अरशद नदीम की बात करें, लेकिन जिस एरा में हम रह रहे हैं, ये पाकिस्तान की गवर्नमेंट और नून लीग के लिए भी बहुत सुनहरी मौका है कि वो इस पर कैपिटलाइज करें। वो दे कैन लिटरली मेक अ कम बैक इफ दे वर्क ऑन दिस। अगर वो स्पोर्ट्स पे काम करें, अगर वो इस जीत का सियासी फायदा भी उठाएं, लेकिन काम करें, तो इट इज डेफिनेटली गोइंग टू वर्क फॉर देम। लेट्स सी वो सब सोचते हैं नहीं। एक और तकरीर हुई है 14 अगस्त के हवाले से, वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने की है। तो आपको क्या लगता है कौन सी एक अहम बात है जो देखिए 14 अगस्त के हवाले से जो तकरीब हुई आज़ादी मार्च PMA काकुल में, बड़े अरसे से हो रही है, कई सालों से हो रही है। उसमें जो भी आर्मी उस वक्त के आर्मी चीफ होते हैं आते हैं, तकरीर करते हैं, और ये जो तकरीर होती है ये इसकी अहमियत ये है कि ये एक पॉलिसी स्टेटमेंट होता है एक तरीके से, और आर्मी चीफ की तरफ से एक फॉर्मल पॉलिसी स्टेटमेंट आ रहा होता है। तो कल की तकरीर जो थी, देखिए उसमें बहुत सारी बातें की चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने, लेकिन मेरे ख्याल में 2 बातें मुझे तो बड़ी क्लियरली जो है वो लगा कि उन्होंने उसमें बड़ी वाज़ेह पोजीशन ली है। यानी कल की तकरीर में मुझे जो एक बिल्कुल एक ट्रेडिशनल किस्म की जो बातें होती हैं वो कम थी, और जो ये दौरे हाजिर के जो बड़े चैलेंजेस हैं जो उनकी नज़र में हैं, उनके ऊपर बड़ा क्लियर और वाज़ेह किस्म का जो है वो मौक़िफ़ था। तो बल्कि जो उन्होंने कुछ बातें की अगर हमारे पास हैं तो अच्छा, अब देखिए इसमें एक तो डिजिटल दहशतगर्दी, ये बिल्कुल उन्होंने ना सिर्फ ये कि उस पर एक जुमला बोला बल्कि कई जुमले बोले, और बड़े क्लियर तरीके से जो है उसको कहा कि और उसको अपनी जो उनका जो दलील थी उसको बैक करने के उन्होंने बहुत सारे एग्जांपल्स भी दिए। तो एक तो ये इशू था, इस पर थोड़ी सी हम बात करते हैं। और दूसरा इंपॉर्टेंट इशू मेरे ख्याल में जिस तरीके से उन्होंने जो दहशतगर्दी जो अफगानिस्तान से आ रही है, और वहाँ पर उन्होंने अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट को बिल्कुल डायरेक्टली कहा कि आप उन लोगों का साथ मत दें जो इस तरीके से पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे हैं। तो बड़े बिल्कुल एक अनकॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशन उन्होंने ले ली और डायरेक्टली गवर्नमेंट ऑफ अफगानिस्तान को एड्रेस किया। अच्छा, मेरे ख्याल में ये जो दोनों इश्यूज हैं, ये इनमें आर्मी चीफ की तरफ से इतना क्लियर कट जो है वो एक पोजीशन आना, ये इसलिए भी अहम है क्योंकि इन दोनों इश्यूज पे कांस्टेंट ये बहस हो रही है कि जी हमारी पॉलिसी है क्या, और क्या पॉलिसी में कहीं को तब्दीली तो नहीं आ रही। मिसाल के तौर पर जब दहशतगर्दी हो रही थी और जो TTP का मामला, आपको याद है कि आज से चंद साल पहले वही साहब जो अब
जेल में फैज़ हमीद साहब ने हैं, dialogue शुरू वो किया उस टाइम आपकी पीस ट्रीटी हो रही थी, उनको यहाँ पे लाने की बातें हो रही थी, उनसे मुआहदे करने की बातें हो रही थी। उसके बाद अब बिल्कुल स्पेक्ट्रम के ऑपोजिट जो है वो पॉलिसी है। तो इस वक्त की जो मौजूदा पॉलिसी है उसमें क्लैरिटी जो है, जो यानी कुछ बयान तो पहले भी आने शुरू हो गए थे, लेकिन जब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ये बात करते हैं तो आपको क्लियरली हो रहा है कि जी अब इस वक्त हमारी नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से इन दहशतगर्दों की और उन लोगों की जो उनको पनाह दे रहे हैं अपनी सरजमीन पर, यानी कि हुकूमत अफगानिस्तान, उस पर क्लियरली हमारी ये क्लियर पोजीशन है। दूसरा जो ये बात हुई है डिजिटल दहशतगर्दी की, बतूल मेरे ख्याल में ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये इसको आप देखें उस कॉन्टेक्स्ट में जिसमें पिछले कई दिनों से एक सियासी बयानबाजी हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। वो शुरू हुई इमरान खान साहब ने जब कहा कि जी मैं बात करने को तैयार हूँ, उसके बाद जो है वो दीगर उनके जो साथी हैं उन्होंने भी बात करनी शुरू कर दी। पूरे हफ्ते ये बहस होती रही कि जी बात हो रही है, बात नहीं हो रही, को लहजा नरम हो रहा है, को बर्फ पिघल रही है। ये जो बात हुई है इसके बाद तो मेरे ख्याल में अब कोई बहाम रह नहीं किया। डिजिटल दहशतगर्दी कौन कर रहा है इसमें भी कोई दो राय नहीं है, जो उनके मुताबिक हदफ कौन है इसका, इसमें भी कोई क्लैरिटी नहीं है। तो इस तरीके से इस प्लेटफॉर्म पे इस लेवल से ये बात करना मेरे ख्याल में बिल्कुल एक क्लियर इंडिकेशन है कि इस वक्त सोशल मीडिया के हवाले से वो लोग जो सोशल मीडिया पे फौज पे तनकीद करते हैं उनके हवाले से और ओवरऑल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से एस्टैब्लिशमेंट की क्या पॉलिसी मेरे ख्याल में क्लियर होगी। यहाँ पे हम एक ब्रेक लेनी है, इस पर फर्दर बात करेंगे। जो इमरान खान ने कहा है कि उनका सिर्फ प्रोफेशनल ताल्लुक था जनरल फैज़ हमीद के साथ, लगता है कि पीटीआई उनको डिसोन करिए, बट विल इट वर्क फॉर पीटीआई, ये इस पर बात करते हैं। ब्रेक लेंगे, जब वापस आएंगे तो डॉक्टर ज़रका तैमूर साहबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन करेंगी और राना एहसान अफजल मुस्लिम लीग नून से। आर्मी चीफ ने अपना पैगाम वाज़ेह किया है, लेकिन पीटीआई स्ट्रैटेजी लेस नजर आती है और सबर भी लग रहा है कि टूट गया। ब्रेक लेते हैं फिर वापस आएंगे। फात साहब, अब बात करते हैं कि जनरल फैज़ की गिरफ्तारी और उनके जनरल कोर्ट मार्शल के मामले के बाद जो सियासी बेचैनी है वो मजीद बढ़ गई। और कल जब हमने प्रोग्राम किया था नून लीग का मौक़िफ़ ये था कि वो तो 9 मई में भी इन्वॉल्व है, पीटीआई ने तो लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। बट Do you still believe that will PTI be able to maintain its position on this? देखिए मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बड़ी मुश्किल सूरत-हाल में फंसी हुई है। अब उसमें जो कुछ ये हुआ है उस जनरल फैज़ हमीद के हवाले से, उसमें पीटीआई ने तो अपना जो है वो कहा है कि जो हमारा तो कोई ताल्लुक ही नहीं है, ये तो इदारा जाने उसका अंदरूनी मामला है। एक्चुअली ऐसा नहीं है, ताल्लुक उनका बनता है, लेकिन अब इस मुश्किल सिचुएशन में वो किस तरीके से एक्ट करेंगे। क्या बिल्कुल वो ये प्रिटेंड करेंगे कि जी हमने तो हैंड्स ऑफ पॉलिसी है, या ये है कि कल को जो कोर्ट मार्शल होगा उसकी कहीं से डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इंपैक्ट जो है वो पीटीआई पे आएगा। दिस इज द बिग क्वेश्चन, इस पर बात हो रही है, तो इसी में मेरे ख्याल में थोड़ा सा बहस कर लेते हैं। बिल्कुल, इस पे हमें गेस्ट ज्वाइन करें, डॉक्टर ज़रका तैमूर साहबा पीटीआई से और राना एहसान अफजल साहब नून लीग से ज्वाइन करें इस मौजू के ऊपर। जी डॉक्टर ज़रका, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा मुझे बताइए कि ये जो पॉलिसी है जो आपकी जनरल फैज़ हमीद के हवाले से, जाहिर बात है वो खान साहब ने खुद ये कह दिया है कि जी हमारा तो उससे कोई ताल्लुक ही नहीं है, लेकिन क्या इसकी रोशनी में जो जिस तरीके से आपकी जमात जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ तनकीद कर रही है, आपके ख्याल में ये जो फैसला उन्होंने किया है जनरल फैज़ हमीद को गिरफ्तार करके और उनको कोर्ट मार्शल करना और ये भी कहना कि उनकी जो रिटायरमेंट के बाद की एक्टिविटीज़ हैं वो आर्मी एक्ट की वायलेशन कर रही थी, आप इसको वेलकम करते हैं? आप ये कहते हैं कि जी बिल्कुल दुरुस्त किया है? जी जी, बहुत शुक्रिया फाद हुसैन साहब। एब्सोल्युटली दिस इज द बेस्ट थिंग जो हो सकती थी इन हालात में, क्योंकि देखिए मैं पिंडी में बड़ी हुई हूँ, हमारे इर्द गिर्द सारे जानने वाले जनरल्स होते थे और उस जमाने में बड़ी सादगी होती थी। और अब जो हम एक हालात देख रहे हैं तो करप्शन को कर्ब करना बड़ी जबरदस्त बात है, और मैं सलूट करती हूँ जिन लोगों ने ये स्टेप उठाया है। ये काफी महीने से चल रहा था और हम समझ रहे थे कि उसी तरह होगा जिस तरह बाकी सब करप्शन की बातों के साथ होता है, एक दिन खबर निकलती है और अगले दिन के बाद वो बंद कर दी जाती है और फिर वो बात खत्म हो जाती है। तो ये बहुत खुश आइंद है कि आप देखें मुल्क इस वक्त जिस नहज पे पहुंचा हुआ है, आपको अकाउंटेबिलिटी करनी पड़ेगी। और ये आर्मी, क्योंकि हम उसको, हमारी आर्मी है, पाकिस्तान है तो पाकिस्तान की आर्मी है, पाकिस्तान की आर्मी है तो पाकिस्तान है, और हमारे जवान जिस प्रोफेशनल तरीके से हमारे बॉर्डर्स को डिफेंड करते हैं, अपनी जानें देते हैं, तो हम उनके मशकूर हैं।
लेकिन पाकिस्तान तभी चलेगा जब पाकिस्तान के सब इदारे, खा वो सिविल ब्यूरोक्रेसी हो, खा वो मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी हो, खा वो जुडिशरी हो, खा वो सियासतदान हो, खा वो प्राइवेट सिटीजन हो, जब तक हमें अकाउंटेबिलिटी और सही अकाउंटेबिलिटी, ये नहीं कि आज नून लीग है तो पीटीआई को टारगेट करे, पीटीआई है तो नून लीग और पीपीपी, ये इस किस्म की अकाउंटेबिलिटी कैनॉट वर्क। अच्छा, तो अब हमें वो काम करने ठीक चाहिए। है, चलिए आपने कह दिया कि पाकिस्तान के लिए जी आपने इसको वेलकम किया। राना एहसान साहब, फिर ये तो देखिए ना, आप लोगों का तो ये एक मौकफ है कि जी जनरल फैज हमीद का जो ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वो बड़ी कुर्बत का है, और वो बहुत हवाले से जो बहुत हद तक जो है वो उन्हीं की गवर्नमेंट चला रहे थे, और रिटायर होने के बाद भी वो पीटीआई के साथ कहीं ना कहीं जो है उनके राब्ते मौजूद थे। तो अगर इतना ही उनका ताल्लुक होता तो आज डॉक्टर जरका तो बिल्कुल कैटेगोरिकली कह रही हैं, हम वेलकम करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये तो पुरानी पीटीआई की और खान साहब की रवायत रही है कि इस्तेमाल करने के बाद वो भूल जाते हैं और साइड पे कर देते हैं बड़े अच्छे तरीके से। लेकिन ये इतना आसान मामला नहीं है। देखें, एक तो जो हाउसिंग सोसाइटी का जो एक्सटॉर्शन वाला मामला वो तो है ही है, लेकिन इसके अंदर जो सुप्रीम कोर्ट के जरिए जो इंक्वायरी कंडक्ट हुई उसके अंदर एक और पहलू है, और वो ये है कि उन्होंने अपनी रिटायरमेंट के बाद जो उनका कॉन्डक्ट था वो आर्मी एक्ट के अगेंस्ट था, और उनकी जो पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट लग ये रहा है कि ये एक मेजर वजह है, ये भी एक मेजर रीज़न है उनके ये कोर्ट मार्शल होने का। तो डेफिनेटली ये तो वही जो है फैज हमीद हैं। पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट क्या थी? यानी ये एक तो देखे ना, एक तो ये क्या सराइयां हैं, एक र्यूमर मॉन्गरिंग है कि जी उनका फलाने से राब्ता था, उससे राब्ता था, लेकिन जब आप ये कह रहे हैं कि उनकी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट है तो मैं अज्यूम करता हूं आप ये अलेज कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से थी। तो इसके पीछे कोई एविडेंस है, कोई बाकायदा तौर पर इसके कुछ शवाहिद मौजूद हैं जिसकी बुनियाद पे आप ये दावा कर रहे हैं? देखिए, इसके अंदर नंबर वन ये तो मिलिट्री ने इंक्वायरी की, और मिलिट्री का इंटरनल जो अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज्म है वो इन प्ले है। ये हमारा मौकफ है कि लगता ऐसे ही है कि ये मुमकिन तौर पे ये जो कड़ियाँ हैं ये मिलेंगी। मैं कोई इंक्वायरी के बेस के ऊपर बात नहीं कर रहा, लेकिन जो हमारी PMLN की फीलिंग है उसके ऊपर मैं आपको ये बात कर रहा हूँ। उसके अलावा भी देखें, ये तो ऑन रिकॉर्ड की बातें हैं कि खान साहब ने कहा था कि मैं सर्दियों के अंदर इनको कंटिन्यू करना चाहता था क्योंकि मुल्क के ऐसे मामले थे और जो भी था, लेकिन फिर उन्होंने बाद में ये भी एडमिट किया था कि जो नो कॉन्फिडेंस ऑपोजिशन का मुझे पता था कि वो पहले से नो कॉन्फिडेंस लाना चाह रही है, तो वो उनके की प्लेयर थे। फैज हमीद साहब, जनरल फैज हमीद एक की प्लेयर थे खान साहब के, और तो जिस तरीके से अगर ऐसे ही था तो आपके ख्याल में अब उनकी गिरफ्तारी से, उनके कोर्ट मार्शल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत को क्या फर्क पड़ेगा? देखिए, इट इज़ ऑल डिपेंडेंट कि ये जो इंक्वायरी है वो उसकी क्या डिटेल्स हैं और क्या लिंकेजेस पैदा होती हैं, और ऐसी अगर लिंकेजेस आती हैं कि जहां वो जो है वो पीटीआई को सपोर्ट कर रहे थे बाद में भी, क्योंकि जो पीटीआई के अमल जो थे उसके अंदर मीर जाफर, मीर सादिक, डर्टी हैरी, फिर जो है खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, और ये सारी ये जो रेटरिक बनाया गया और फिर 9 मई के वाकयात हुए, ये सब कुछ फिर मैं पॉसिबली बात कर रहा हूँ लिंक अप हो सकता है। ये तो डिपेंड करता है कि मिलिट्री की जो अपनी इंक्वायरी है वो किस तरफ जाती है और क्या रुख जो है इख्तियार करती है, लेकिन ये कबलज वक्त है इसके ऊपर फाइनलिटी के ऊपर कोई बात करना। लेकिन बहरहाल ये तो हकायक हैं कि जिस तरीके से खान साहब चाह रहे थे कि वो कंटिन्यू करें, और उसकी वजूहात हमारे लिए तो बड़ी क्लियर हैं कि वो हमारा रगड़ा भी निकलवा रहे थे और आउट ऑफ द पिच वो खेल रहे थे। अच्छा, अब ये जो मामला चल रहा है डॉक्टर जरका, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जी डॉक्टर जरका, जो आर्मी चीफ ने, मैं इसमें वापस करना चाहता हूँ जी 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 आखिरी क्विकली फिनिश कर लें सेंटेंस अपना। देखिए, जब नए डीजी आए तो उन्होंने ये खुद इस चीज का एतराफ किया एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि मेरे से पूछा गया कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है, और मैंने कहा इकोनॉमी, तो खान साहब ने कहा नहीं, ऑपोजिशन सबसे बड़ा मसला है। तो यही वो धचका था जो चेंज जब हुई, ठीक है, लेकिन अभी जो इशू है ना, वो असल में ज्यादा बड़ा इशू ये है कि रिटायरमेंट के बाद वो क्या कर रहे थे, क्योंकि वो असल में मामलात हैं जिनके ऊपर ये चार्जशीट भी हुई है
اور وہ ڈائریکٹلی ایک طریقے سے لنک بھی کرتا ہے جو لنک کروانا چاہ رہے ہیں پی ٹی آئی سے. ڈاکٹر زرکا, اسی حوالے سے دیکھیے معاملہ چل رہا ہے بات چیت کا, پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو پوزیشن تھی مذاکرات کی اس پہ بھی کچھ نرمی آئی, کوئی لچک ہمیں دیکھنے کو ملی. عمران خان صاحب نے خود کئی بار کہا کہ جی میں بات کرنے کو تیار ہوں, آرمی جو ہے وہ کوئی اپنا نمائندہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ بٹھائے وغیرہ وغیرہ. لیکن دوسری طرف سے آپ کو کوئی جواب نہیں آ رہا, بلکہ کل جو آرمی چیف نے تقریر کی ہے رات کو, اس میں ڈیجیٹل دہشت گردی کے اوپر انہوں نے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں, اور یہ بھی کوئی ڈکی چھپی بات نہیں کہ ڈیجیٹل دہشت گردی کس کی طرف ریفرنس ہے. تو آپ اس کو کیسے ریڈ کر رہی ہیں؟ فہد صاحب, یو آر اے ویری سینئر اینڈ میچور جرنلسٹ. بات یہ ہے کہ سیاست میں ٹاک فائٹ چلتی ہے, تو جو آپ کو سامنے نظر آتا ہے در پردہ وہ نہیں ہوتا. اور لیکن جب آپ انڈیکیشنز دیکھیے ویسے تو اس وقت رانا احسان صاحب کی پارٹی پہلے پی ڈی ایم اب نون لیگ 17 سیٹوں کے ساتھ پوری حکومت پہ بیٹھی ہوئی, اور 2.5 سال ہو گئے ان کو, ڈیلیور ان کو کرنا چاہیے تھا. مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ دیکھیں نا, پی ٹی آئی کو تو آپ نے کونے میں دیوار کے ساتھ لگا دیا, خان صاحب کو آپ نے جیل میں ڈال دیا بغیر سزاؤں کے, جو بھی جس طرح عوام کے ساتھ کیا, جو لوگ جیلوں میں ہیں بغیر ٹرائلز کے, وہ سب آپ چھوڑ دیں. مسئلہ یہ ہے کہ ابھی آپ کی ساری سیاست چل رہی ہے جیل میں قیدی نمبر 804 سے. اب اگر یہ کچھ کر سکتے ہوتے تو یہ ڈیلیور کر دیتے, تو کون ان کو کوئی برا کہتا. لیکن ہماری جو ان کو لے کے آئے ان کی بھی بہت بڑی مس کیلکولیشنز ہوئی, جس کی وجہ سے اس لیکن معذرت کے ساتھ ڈاکٹر زرکا صاحب یہ سوال نہیں ہے نا, پلیز آئی ہولڈ یو ہے, یہ سوال نہیں, لیکن میم یہ سوال نہیں نا, سوال کچھ اور تھا. ہم آپ کا جو وقت قیمتی ہے وہ اس موضوع کے اوپر لیا ہے کہ جو جنرل فیض حمید کا معاملہ ہے, اس کے بعد آپ کے اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات کتنے خراب ہوں گے. یہاں پہ میں صرف آپ کو ماضی کی ایک مثال دینا چاہتی ہوں, پلیز اس کے پیرائے میں جواب دیجیے گا. میڈم یہ تھا, دیکھیے لیکن بس سوال کرنے کی جواب ہماری, جی سوال تو آپ سن لیں تو آپ سوال انہوں نے That's not very nice. سوال جو انہوں نے پوچھا تھا کہ جنرل فیض حمید کا ریلیشن شپ. تو اب جب آپ کو میں جواب دے رہی ہوں, سننا تو چاہیے نا, اتنی تو تحمل ہونی چاہیے. چلیں آپ اس کو کمپلیٹ کر لیں, بالکل ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے, کوئکلی جی. جی بالکل ٹھیک ہے جی. بات یہ ہے کہ آپ کے سامنے ہے, اگر ہمارے لوگ رہا بھی ہو رہے ہیں, خان صاحب کے پیچھے بھی جا رہے ہیں, حالات آپ کو خود بتا دیں گے. آپ اگلی دفعہ سے بے شک پی ٹی آئی کے ریپرزینٹیٹیو کو نہ لیں. حالات جس نہج پہ جا رہے ہیں, عوام کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس ملک میں, اس کے لیے ہی یہ سب کچھ ہو رہا ہے. عوام کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے. آپ کا کیا خیال ہے کیوں یہ ہو رہا ہے؟ کھل کے باتیں اگر کر سکتے ہیں تو پھر کریں کھل کے باتیں کہ یہ کیوں ہوا ہے, کیا ضرورت تھی. جنرل فیض حمید تو جو کچھ کر رہے تھے وہ پچھلے 2 سالوں سے نہیں کر رہے تھے, وہ پچھلے 8 سالوں سے کر رہے تھے. تو وہ کیوں کر رہے تھے, اور ان کو کیوں کرنے دیا گیا, کیوں ان کو روکا نہیں گیا پہلے؟ اگر وہ ریٹائرمنٹ کے بعد لوگوں کو انسائٹ کر رہے تھے ملک کے اداروں کے خلاف کام کرنے پہ, جو کہ سراسر غلط بات تھی, میں ٹوٹلی اس کے ساتھ اگری کرتی ہوں کہ ان کا کچھ نہیں بنتا, تو کیوں ان کو تب نہیں روکا گیا؟ چلیں وہ تو ایک ذیلی سوال ہو گیا نا کہ پہلے کیوں نہیں کیا, لیکن ابھی کیونکہ ہو گیا ہے تو ظاہر بات ہے, آپ نے بھی خود بھی کہا ہے کہ اچھی بات ہوئی ہے. بہت اچھا ہے, بہت اچھی بات ہے, ہونا چاہیے. وقت ہمارے پاس سب کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی بالکل ٹھیک ہے, وقت ہمارے پاس کم رہ گیا ہے. رانا صاحب فائنل کوسچن مجھے بتائیے گا کہ اب اس کی روشنی میں جو اگر ہم نے معاملات کو تھوڑا سا ٹھنڈا کرنا ہے, سیاسی ٹیمپریچر کو نیچے لانا ہے, تو فوری طور پر کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں سیاسی جو جتنے بھی کھلاڑی ہیں, جو سیاسی حریف ہیں, ان کو ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. یہی طریقہ, اور تو جمہوریت میں کوئی طریقہ نہیں ہوتا جس کے اندر ایک جماعت بلیو ہی نہیں کرتی, ایک فرد بلیو ہی نہیں کرتا. تو طریقہ تو یہی ہوتا ہے معاملہ ٹھنڈا کرنے کے لیے. اور اس کے جمہوریت میں اپوزیشن حکومت جو ہے وہ ملک کے مفاد میں بیٹھتے ہیں, اکٹھے مل کے کام بھی کرتے ہیں, قانون سازی بھی کرتے ہیں, لیکن وہ کانسیپٹ ہی ختم کر دیا خان صاحب نے. بہت شکریہ آپ دونوں کا, ہمیں جوائن کر رہے تھے. دیکھیے میرے خیال میں پولیٹیکل ٹیمپریچر تو ابھی نیچے نہیں جائے گا, سیدھی بات ہے. جو کچھ ابھی ہونے جا رہا ہے, جس طریقے سے یہ جو جنرل فیض حمید کا معاملہ ہے, اس کے ریپلز ابھی چلیں گے, اور اس کی وجہ سے ٹیمپریچر جو ہے وہ نیچے نہیں آئے گا, کیونکہ بات چیت کا سلسلہ ہو گیا ختم. نہ پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ میں بات چیت ہونی ہے, نہ سیاسی جماعتوں میں آپس میں بات چیت ہونی ہے, کوئی کچھ نہیں ہونا. اب جو ہے وہ اسٹیٹس کو چلے گا, اور وہ کہاں جا کے رکتا ہے میرے خیال میں وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی. اور ایک نئی سیاسی جماعت کے مہمان ہمیں جوائن کریں گے بریک کے بعد. مفتاح اسماعیل صاحب عوام پاکستان پارٹی کے وہ ممبر ہیں, ان سے ہم ملکی معیشت کے اوپر اور باقی معاملات پہ بات کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں, پھر واپس آئیں گے.
پروگرام میں خوش آمدید. اور فات صاحب, جو موجودہ سیاسی صورتحال میں معیشت, سیاست اور پھر اسٹیبلشمنٹ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے نئے اقدامات, it has become a plate now. دیکھیے, اور میرے خیال میں جو بڑا ایشو ہے وہ یہ کہ اب اس صورتحال سے باہر کیسے نکلنا ہے, کیونکہ الٹیمیٹلی تو ہر طرف سے ہی کوشش ہو رہی ہے, یعنی گورنمنٹ ہی کہہ رہی ہے کہ جی ہم معاملات کو تھوڑا سنبھال رہے ہیں, پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی ہم اب, عمران خان صاحب نے آج اپنے بیان میں کہا ہے کہ جی میں کال دوں گا, آپ سڑکوں پہ جب میں کال دوں گا تو آپ سڑکوں پہ آ جائیں, اور دوسری طرف سے جو آرمی چیف کی تقریر ہے وہ تم نے کل سنی لی. تو اب ایشو یہ کہ اس سے صورتحال سے باہر کیسا نکلا جائے. تو اس لیے یہ سوال لے کر ہم ایک ایسے مہمان کے پاس جائیں گے جو ان معاملات کو بڑی قریب سے دیکھ رہے ہیں, انہوں نے اپنی پارٹی جو ہے نئی لانچ کی ہے. بالکل, مفتاح اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سابق وفاقی وزیر ہیں, سیکریٹری جنرل عوام پاکستان پارٹی ہیں, اور بہت ہی زبردست پاکستان کے وزیر خزانہ بھی رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. بہت شکریہ. اچھا, آپ سے نا 2-3 ایشوز پہ بڑی کوئکلی ہم نے بات کرنی ہے. پہلی چیز تو جنرل فیض حمید کا کورٹ مارشل, ان کی گرفتاری ایک زلزلے کی طور پر جو ہے وہ فیل ہوا ہے پاکستان کی سیاست میں. جاننا میں یہ چاہ رہا ہوں آپ کے اوپینین میں کہ اس سے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا؟ آئی تھنک ٹو دی ایکسٹینٹ کہ وہ اگر کوئی دل کے کسی گوشے میں اگر ان کو خیال تھا کہ شاید آرمی کی قیادت چینج ہو جائے گی اور آرمی کے اندر کوئی نئے ایسے جنرل آ جائیں گے اوپر جو ان کے پاس, جن کے دل میں نرم گوشہ ہوگا پی ٹی آئی کے لیے, تو وہ خیال جو ہے شاید اس وقت دل سے نکالنا ہی بہتر ہوگا. تو اس کی روشنی میں پھر آپ کے خیال میں جو پی ٹی آئی کا جس طریقے کی بیان بازی ہو رہی ہے, جیسے وہ ایک تنقید کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اوپر, عمران خان صاحب خود جس طرح کے بیانات دے رہے ہیں, اس میں بھی آپ کو کچھ تھوڑا سا تبدیلی ہوتی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے, بیچ میں کچھ وقفہ آیا تھا, 1-1.5 ہفتے کا, جس میں سلمان راجہ صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ خان صاحب نے خود میٹنگ میں کہا تھا کہ 9 مئی کو احتجاج کریں گے, پرامن کریں گے البتہ, کور کمانڈروں کے گھر کے سامنے. پھر ہماری عمران خان صاحب کی ہمشیرہ نے فرمایا تھا کہ جو فوجی نیوٹرل ہو جائیں, سپہ سالار نیوٹرل ہو جائیں. جنرل عاصم کو سپہ سالار کہہ کے پکارنا شروع کرا تھا. تو کچھ ایسا لگ رہا تھا کہ شاید کوئی پیچھے بات چل رہی ہے, کوئی پروپوزل بیک اینڈ فورتھ ہو رہے ہیں, اور کچھ نرمی یہاں سے آئی ہے, جس کو نا کہ آپ کمٹ کرتے ہیں لوگوں کے سامنے, آپ کچھ چیز کہتے ہیں, وہ دیٹس اے کمٹمنٹ, دیٹس اے گارنٹی. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ پھر ایسا خاطر خواہ جواب پی ٹی آئی کو شاید نہیں آیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے, تو پی ٹی آئی نے پھر اپنا موقف جو ہے وہ سخت کر لیا ہے. یہ میرا قیاس آ رہا ہے, یہ کوئی انفارمیشن نہیں ہے. اچھا, اب اسی روشنی میں یہ جو صورتحال ہے اوبیسلی بڑی مشکل سی صورتحال بنی ہوئی ہے, اور اس سے نکلنا جو ہے وہ ہر شخص یہی سوال کرتا پھر رہا ہے کہ اگر ہم نے ان چیلنجز سے نمٹنا ہے تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی کیسی آئے. اب اس حوالے سے آپ نیشنل گورنمنٹ کی بھی بات کرتے رہے ہیں, وہ کس طریقے سے ممکن ہے؟ دیکھیے, آج کے دن فہد بھائی پورے پاکستان میں کوئی سیاسی پارٹی دھرنا نہیں کر رہی. کسی نے 500 آدمی نہیں نکالے, 1000 آدمی رستے میں, کوئی جلوس جلسہ, کوئی شٹر ڈاؤن اسٹرائک نہیں. تو جب ہم بات کرتے ہیں کہ سیاسی بے چینی ہے, تو سیاسی انتشار تو نہیں ہے, لیکن سیاسی بے چینی کیوں ہے؟ سیاسی بے چینی یا سیاسی غیر استحکام اس لیے ہے کہ جو حکومت آج بیٹھی ہوئی ہے, جو کہ سیاسی حکومت ہے اور جمہوری اپنے آپ کو کلیم کرتی ہے, اس کے پاس عوام کا کوئی مینڈیٹ نہیں ہے. اور کیونکہ اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے تو وہ کوئی کام نہیں کر پا رہی. جو ملک کے پاس ریفارمز کرنا ضروری ہے, جو ملک میں تبدیلیاں لانا ضروری ہے, جو نظام میں بہتری لانا ضروری ہے, وہ یہ کرنے سے قاصر ہے. وہ تو پولیٹکس ایز یوزول کر رہی ہے, کیونکہ وہ الیکشن جیت کے نہیں آئی ہے, وہ تو بس اپنے دن پورے کر رہی ہے. تو آپ کو کوئی نہ کوئی ملک کو بہتر حکومت اور حکمرانی دینی ہوگی, اور وہ عوام کے ریفرنس کے علاوہ نہیں دی جا سکتی. تو آپ کو ایک نئے الیکشنز کی طرف جانا ہوگا, اور جب تک آپ نئے الیکشنز کی طرف نہیں جائیں گے جو کہ ریزنبلی فیئر اینڈ فری اینڈ فیئر ہوں, اگر 100% فری اینڈ فیئر نہ ہو تو ریزنبلی فری اینڈ فیئر ہوں, وہ یہ الیکشنز نہیں تھے, اور نہ پاکستان کی عوام یہ سمجھتی ہے. تو وہ کرنا ہوگا. اس کو کرنے کے لیے ایک سجیشن ہے کہ کوئی قسم کی نیشنل حکومت بن جائے. محمود خان اچکزئی نے بھی اس کا ذکر کیا تھا کہ اس اسمبلی کے ہی لوگ, جس میں جو 47 پہ آئے ہوئے ہیں, 45 پہ آئے ہوئے ہیں, جس فارم پہ بھی آئے ہوئے ہیں, اس اسمبلی کے لوگ بن جائیں, آپس میں ایک نیشنل گورنمنٹ بنائیں, جس میں پی ٹی آئی, MQM, پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ سب کے لوگ شامل ہوں. مسلم لیگ کا صدر جو ہو یا شہباز شریف صاحب جو ہوں, وزیر اعظم نہ ہو, وزیر اعظم کوئی اور ہو, چاہے پی ٹی آئی سے ہو, چاہے پیپلز پارٹی سے ہو, لیکن کوئی ماڈریٹ سا آدمی ہو
جو سب کو ایکسیپٹیبل ہو. 1 آدھ سال تک وہ حکومت کرے, الیکشن کمیشن ایسا بنائے کہ جو نان کنٹروورسل ہو, چیزوں کو کچھ طے کریں کہ بھئی یہ نئے رولز آف دا گیم کیا ہوں گے, ہم کو کس طرح حکمرانی کرنی ہوگی, کس طرح سارے الیکشنز کو سب لوگ ایکسیپٹ کریں گے, اور اس کے بعد ہم وہ الیکشنز کرائیں جو اور یہی بات شاہد عباسی اور میں الیکشن سے پہلے کہہ رہے تھے, اور ہم نے اپنی میٹنگوں میں مسلم لیگ کے لیڈران سے بھی ذکر کیا تھا, گزارشیں کی تھی جب ہم پارلیمنٹ میں تھے کہ کوئی نہ کوئی بیٹھ کے تصفیہ کر لو, یہ ون سائیڈڈ الیکشنز نہیں ہونے چاہیے. اور عمران خان صاحب اپوزیشن سے بات نہیں کرنے کے لیے تیار تھے, اپوزیشن عمران خان صاحب سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں, تو یہ جمود ختم نہیں ہوگا جب تک کہ آپ اپنی انا کو پیچھے چھوڑ کے اپنے ملک کے مفاد کو دیکھیں گے. لیکن اس کا جو کاؤنٹر نیریٹو ہے ڈاکٹر مفتاح, وہ جو گورنمنٹ کی طرف سے آتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے ہم لوگ جو ہے وہ جو مشکل فیصلے ہیں وہ ہم لے رہے ہیں, ہم نے جو کرنسی ہے اس کو سٹیبل رکھا ہوا ہے, پرائیویٹائزیشن کا معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے, IMF سے معاہدہ ہونے جا رہا ہے, باہر سے فرینڈلی کنٹری سے انویسٹمنٹ جو ہے وہ آ رہی ہے, اور آج بلکہ پرائم منسٹر نے جو یہ بھی اناؤنس کر دیا کہ جو بجلی کا معاملہ ہے, بجلی کے بلز ہیں جس کے اوپر آپ بہت عرصے سے بات بھی کر رہے ہیں اور آپ اس پہ جو ہے وہ بیانات بھی دے رہے ہیں اور اس کی ایکسپلینیشن بھی دے رہے ہیں. سو ڈاکٹر مفتاح, یہ کاؤنٹر نیریٹو تو ہے کہ معاملات تو ٹھیک ہو رہے ہیں, گورننس ہو رہی ہے, چیلنجز ہیں, لیکن انفلیشن بھی, فوڈ انفلیشن کم ہو گئی ہے, ادروائز انفلیشن کم ہو رہی ہے. تو یہ جو نیریٹو آ رہا ہے پھر اس کے مطابق تو پھر جو نیشنل گورنمنٹ والا ایشو ہے وہ تو اٹ ڈزنٹ میک سینس فرام دیئر پوائنٹ آف ویو. تو نہ کریں اگر آپ سے لگ رہا ہے کہ آپ حکومت کر پا رہے ہیں تو کر لیں, لیکن آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ میاں نواز شریف 8 مہینے سے پاکستان کے اندر بات کرنے نہیں آئے, کسی اخبار نمائشی سے بات نہیں کر سکتے. یہ تو ہم سب جانتے ہیں نا کہ یہ حکومت کے پاس کوئی پبلک مینڈیٹ نہیں ہے. ہم یہ تو جانتے ہیں نا کہ کوئی ریفارم یہ حکومت نہیں کر سکی, نہ ایگریکلچر ٹیکس کی بات کر سکی, نہ NFC ایوارڈ کو کر سکی. کوئی فیصلہ آج پاکستان کی بقا کی کوئی گنجائش نہیں ہے اگر آپ NFC ایوارڈ کو پھر سے نہیں اٹھائیں گے. یہ چیز میں اور شاہد عباسی تو 7-8 سال سے بول رہے ہیں, لیکن اب تو سارے پاکستانی یہ بات کو سمجھتے ہیں کہ NFC ایوارڈ جو ہے وہ برائی کی جڑ ہے. اس وقت آپ نے اس کو نہیں اٹھایا. ہم 1 مہینے سے میں اور شاہد عباسی چلا رہے ہیں کہ یار 25% تم نے بجلی کے بلوں پہ ٹیکس لگایا, خدا را وہ تو ٹیکس کم کر دو, اور اس کے بعد آپ بجلی کے بلوں کی ریٹس کم کریں گے تو زیادہ بجلی بکے گی, آپ کا پر یونٹ کاسٹ کم ہو جائے گی. آپ اتنی سی چیزیں نہیں کر سکتے, آپ IMF سے یہ بات نہیں کر سکتے. یہ شہباز شریف صاحب نے مجھے کہا تھا, میں نے ایک رات کے اندر قطر میں بیٹھے ہوئے IMF کے, میں نے آسٹریلیا, اسپین اور واشنگٹن DC میں انگیج کیا ان لوگوں کو, اور ایک رات میں بجلی کے 200 یونٹ سے کم کے صارف کے بل کم کروائے تھے. وہ اور بات ہے کہ شہباز صاحب نے صبح 300 کا اناؤنس کر دیا, لیکن ہم نے, اور اس وقت پروگرام بھی نہیں ہوا تھا. آپ یہ بھی نہیں کر پا رہے. آپ کون سے پیسے آ رہے ہیں باہر سے؟ کوئی پیسے نہیں آ رہے باہر سے, کوئی وہ نہیں آ رہا, انویسٹمنٹ نہیں آ رہا. آپ کا امپورٹ کم ہو گیا ہے بیکاز آپ کی اکانومی مر چکی ہے, آپ کا انفلیشن پھر سے اوپر جانے لگا ہے. ٹھیک, تو مطلب یہ اگر حکومت یہ اس خام خیالی میں بیٹھی ہے, اچھی گورننس کر رہی ہے, تو میرے خیال سے وہ پہلے تو اس کو, حکومت کو اس بات سے ڈس ابیوز ہو جانا چاہیے کہ ان کی حکمرانی جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر مفتاح, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا, اپنا موقف دے رہے تھے. بطول چیلنجز موجود ہیں, لیکن جہاں سے ہم نے پروگرام شروع کیا تھا ایک اچھے نوٹ میں, تو آج اچھے نوٹ میں ختم کرتے ہیں. یوم آزادی کا دن ہے, ہم اسی امید کے ساتھ پروگرام ختم کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کے لیے اچھے دن آئیں اور VPN استعمال نہ کرنا پڑے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.